अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट आसिम शहजाद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज की हमारी जो वीडियो है वो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के की जो खुफिया दावत थी उसके जो पहले 3 साल हैं उसके ऊपर मुश्तमिल है। तो हम सबसे पहले ये देखते हैं कि जब दावत इस्लाम का काम शुरू हुआ, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के हुक्म से लोगों को दावत देना शुरू की। तो शुरू के अंदर वो खुफिया थी, अलल ऐलान नहीं थी। आप सल्लम ने सूरत मुदस्सिर के नाज़िल होने के बाद तबलीग शुरू की। तो आप सल्लम ने सबसे पहले उन लोगों को दावत दी। ज़ाहिर सी बात है, क्योंकि उन्हीं लोगों को दावत दी जाती है, दी जानी चाहिए थी जो जिनके ऊपर नबी पाक सल्लम को एतमाद था। तो उन्होंने अब ये सारी चीज़ें पहले खुफिया क्यों रखी की, उसकी भी कुछ रीज़न्स हैं। जो मक्का के लोग हैं, मैंने जैसे पहले बात की थी कि वो बहुत ज़िद्दी और बहुत वसीले, ठीक है, और जंगजू किस्म के लोग थे। वो काबे के पासबान भी थे और वहाँ रखे हुए बुतों के निगहबान भी। 360 बुत थे। लात और उज़्ज़ा जैसे बड़े बड़े बुत जो है वो मक्का में मौजूद थे। तो वो कभी भी इतनी जल्दी जो है वो अपने बाप दादा का दीन छोड़ने वाले नहीं थे। तो इसलिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ये भी एक हिकमत थी कि शुरू के अंदर इसको खुफिया रखा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले अपनी जो ज़ौजा मुहतरमा हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, सबसे पहले उनको दावत दी। और ये एक ही दिन में ये लोग मुसलमान हुए, हज़रत खदीजा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक आज़ाद करदा गुलाम हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, और आपके चचाजाद भाई हज़रत अली इब्न तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जो उस वक्त बच्चे थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ेर कफ़ालत भी थे। और उसके बाद फिर आपके यार गार हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ये एक ही दिन में मुसलमान हुए। तो इसके बाद फिर आगे इन इश्खास से आगे तबलीग का सिलसिला शुरू हुआ। एक जमात तैयार हुई जिनके बारे में कहा जाता है वो तकरीबन 40 लोग थे। तो इसके अंदर जो सबसे बड़ा किरदार है वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का। उनके ज़रिए जो लोग मुसलमान हुए उसमें बेशतर जो है वो अशरा मुबशरा सहाबी हैं जिनको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी ज़िंदगी में जन्नत की बिशारत दी। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ जो थे वो तजारत पेशा थे और बड़े बड़े जो है वो खुश अखलाक, नरम दिल रखने वाले, और उनकी बातों में असर होता था। तो आपसे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला ने जब शुरू की तबलीग, तो उन्होंने देखते थे जिस शख्स को काबिल एतमाद पाते थे उससे बात करते थे, क्योंकि अभी चीज़ें खुफिया थी। तो आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने पहले हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से बात की, वो मुसलमान हुए। इसके अलावा कुछ लोग जो मुसलमान हुए, उनके अंदर जो लोग शामिल हैं वो हैं जो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जिन्हें मुसलमान किया। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ, हज़रत साद बिन अबी वक़ास, हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह, ये मुसलमान हुए। ये शुरू के अंदर जो है वो मुसलमान होने वाले लोगों में। फिर हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला, जिनको बर्बाद में बहुत जुल्म हुआ, उनको भी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने उनके जो मालिक थे उनसे ख़रीद कर फिर बाद में आज़ाद कर दिया। अच्छा, इसके अलावा जो शुरू के अंदर जो लोग मुसलमान हुए उनमें हज़रत अबू उबैदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आमिर बिन जरा, अबू सलमा बिन अब्दुल असद, अरकम बिन अबी अल अरकम, उस्मान बिन मनतऊन, और इनके दोनों भाई थे, कदामा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उबैदा बिन हारिस बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन अब्दुल मनाफ, सईद बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ठीक है। और ये हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बहनोई थे। और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बहन जो थी वो भी, जिनका नाम फ़ातिमा बिनत ख़त्ताब था, वो मुसलमान हुई। इसके अलावा ख़बाब बिन अर्थ, अब्दुल्ला बिन मसूद, बड़े मशहूर सहाबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। इस तरह ये सारे लोग जो हैं ये मुसलमान हुए और ये एक जमात बनी जो तकरीबन 40 लोगों में 40 लोग कहा जाता है, जिसमें मर्द और औरतें शामिल है। तो ये सारे छुप छुपा कर जो है वो अल्लाह ताला की इबादत करते थे और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको जो तबलीग करते थे, क्योंकि सूरह मुदस्सिर नाज़िल होने के बाद जो है वो जो वही का सिलसिला वो शुरू हो चुका था। वही आती थी जो अल्लाह ताला के अहकामात आते थे, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको किसी एक जगह पे छुप के बैठ के तो इनको तबलीग करते थे, इनको बताते थे उन चीज़ों के बारे में। अच्छा, इसके बाद जो चीज़ें हुई उसके बाद ये होता है कि हाँ, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है नमाज। मैं भी अक्सर ये सोचता था कि नमाज जो है वो क्या शुरू से ही 5 वक्त की नमाज जो है वो हमारे ऊपर फ़र्ज थी। तो ऐसा नहीं है। मेरा आज का बड़ा मशहूर वाक़या है जिसके अंदर नमाज की फ़र्जियत बाकायदा तौर पर हुई।
اس سے پہلے یہ کہا جاتا ہے کہ اس سے پہلے 2 نمازیں فرض تھیں، 2، اور وہ 2 نفل کی صورت میں پڑھی جاتی تھی، ایک صبح کے ٹائم پہ، ایک غروب آفتاب، ایک مطلب طلوع آفتاب سے پہلے، غروب آفتاب کے بعد پڑھی جاتی تھی۔ اب اس کے بارے میں کہا جاتا ہے، مقاتل بن سلیمان کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ابتدا میں اسلام کی ابتدا میں 2 رکعت صبح اور 2 رکعت شام کی نماز فرض کی۔ وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جیسے قرآن پاک میں فرماتے ہیں وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ بِالْعَشِيِّ وَالْإِبْكَارِ، جس کا ترجمہ ہے صبح اور شام اپنے رب کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کرو۔ تو یہ شروع کی جو آیات ہے یہ 5 وقت نماز کی فرضیت سے پہلے کی یہ روایت ہے، کہا جاتا ہے کہ یہ 2 نمازیں فرض تھیں۔ ابن حجر کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اسی طرح صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ واقع معراج سے پہلے قطعی طور پر نماز پڑھتے تھے، البتہ اس میں اختلاف ہے کہ نماز پنجگانہ سے پہلے کوئی فرض نماز تھی یا نہیں۔ مطلب ہمیں کنفرم نہیں پتا کہ یہ واقعی 5 وقت کی نماز ہوتی تھی یا نہیں، لیکن یہ 2 رکعت کی جو نمازیں صبح اور شام کی، اس کے بارے میں کافی زیادہ ہمیں معلوم ہوتا ہے کئی جگہ پر۔ اچھا، اس کے علاوہ جو آپ کہہ لیں کہ جو چیزیں اس سے نماز کے ساتھ جو تھی، اس میں زکوٰۃ یا اور کسی قسم کا حکم نہیں آیا تھا۔ اب یہ جتنے بھی صحابہ تھے، یہ جب مسلمان ہوئے تو یہ چھپ چھپا کر نماز پڑھتے تھے، گھاٹیوں میں چلے جاتے تھے، وہاں نماز پڑھتے تھے۔ ایک دفعہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کٹھے نماز پڑھ رہے تھے تو حضرت ابو طالب نے ان کو دیکھ لیا اور بعد میں ان سے پوچھا کہ اب کیا کر رہے تھے، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ ہم یہ نماز پڑھ رہے تھے۔ تو حضرت ابو طالب نے کہا بہت اچھی بات ہے اور آپ اس کے اوپر کاربند رہنا، مطلب اس کے اوپر پکے رہنا۔ اچھا، اس میں ایک اور بات ہے کہ کیا جو قریش تھے ان کو نہیں پتا تھا کہ اس طرح سے جو ہے وہ لوگ مسلمان ہو رہے ہیں، اپنا دین چھوڑ رہے ہیں یا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو فالو کر رہے ہیں؟ تو ان کو خبر تھی اور وہ اتنی مطلب کہ کنفرم نہیں تھے، 100% نہیں تھے۔ کچھ لوگوں نے دیکھا تو انہیں بھی یہی لگتا تھا کہ جیسے کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ عام لوگوں سے بالکل ڈیفرنٹ تھے، تو وہ یہ سمجھتے تھے کہ یہ کسی آئیڈیالوجی کو جو ہے وہ فالو کر رہے ہیں۔ مطلب 100% اگر آپ کہہ لیں تو وہ اس چیز کے اوپر ان کا یقین نہیں تھا کہ ایسا کوئی دین ہے، یا آپ کہہ لیں کہ کوئی نیا دین شروع ہو چکا ہے اور جس کو لوگ جو ہے وہ فالو کر رہے ہیں، تو ایسا ہرگز نہیں تھا۔ تو یہ وہ پہلا مرحلہ ہے جس کے اندر جو پہلے 3 سال ہیں، جس کے اندر 40 یا کچھ لوگ کہتے ہیں 40 سے کچھ تھوڑے سے زیادہ جو ہے وہ لوگ مسلمان ہوئے، اور اس میں یہ وہ لوگ ہیں جن کو بیشتر کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت دی، اور یہ وہ لوگ ہیں جن کا مرتبہ جو ہے وہ باقی بعد میں مسلمان ہونے والے صحابہ سے بہت زیادہ ہے۔ یا آپ کہہ لیں جو بدری صحابہ تھے ان کے بارے میں بھی یہی کہا جاتا ہے کہ جو جنگ بدر میں جو لوگ شامل تھے ان کا جو مرتبہ ہے وہ باقیوں سے کم ہے۔ تو یہ سب سے پہلے جو لوگ مسلمان ہوئے، ابتدا کے اندر مسلمان ہوئے، جیسے آپ حضرت طلحہ ہے، حضرت سعد بن ابی وقاص ہیں، ابو بکر صدیق ہیں، عثمان غنی ہیں، یہ 4-5 تو وہ لوگ ہیں جن کو بعد میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت دی، اور یہ عشرہ صحابیوں میں شامل ہے۔ تو دوسرا مرحلہ جو ہمارا ہے یہ بڑا مشکل تھا، بہت ٹف تھا۔ اس کے بارے میں ایک ڈیٹیل ویڈیو کریں گے نیکسٹ جو ہے وہ جس میں کھلی تبلیغ ہے، اور کھلی تبلیغ میں پھر کیا مشکلات پیش آئیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ رحیق المختوم ایک بڑی مشہور کتاب ہے جس میں میں آپ کو بار بار بتاتا ہوں، میرا مشورہ ہے کہ آپ لوگ اس کو ضرور پڑھیں، تو اس سے میں انشاءاللہ نقل کر کے کچھ واقعات آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ تب تک کی اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔